अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू शारा दस्तूर। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, रूस का कामयाब दौरा वजीर आज़म इमरान खान ने किया और ये उनका मेडन दौरा था रशिया का। और कहना ज़रूरी है कि पहली दफ़ा इन 23 ईयर्स ये कोई वजीर आज़म है पाकिस्तान के, कोई भी वजीर आज़म रहे हैं जो कि रूस का दौरा बाकायदा तौर पर ऑफिशियल विजिट कर पाए हैं। और 1999 में नवाज शरीफ साहब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर वो गए थे रूस। उसके बाद ये आफ्टर 23 ईयर्स हमने इस लेवल का, इस पैमाने का दौरा देखा है पाकिस्तान और रूस के दरमियान। और ये एक नया आप समझे जोश व वलवला है जो कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात में आया है। गोया ये कि जनरल मुशर्रफ और आसिफ अली जरदारी और इवन शायद खाकान अब्बासी, ये तीन भी वो लीडरान थे मुल्कों के जो कि गए थे रशिया, लेकिन उसके बावजूद उनका ये दौरा जो था वो अनऑफिशियल था। तो ऑफिशियल नौयत का नाजरीन ये आप समझें कि इन 23 ईयर्स फर्स्ट दौरा है और रशिया के साथ ये एक नए दौर का यकीनन आगाज़ हो सकता है। और चूँकि मुश्किल हालात में और कशीदा हालात में नाजरीन ये दौरा हुआ था, तो इसलिए ये ज़्यादा काबिल ज़िक्र है। ऐसे में नाजरीन, पाकिस्तान ने एक बड़ा टाइट रोप वॉक करते हुए इस बात को यकीनी बनाया कि दौरा भी हो और साथ साथ बायलैटरलिज्म को, दोनों ममालिक के बाहमी ताल्लुकात को आगे बढ़ाया जाए, लेकिन साथ साथ कोई इस तरह की चीज़ ना हो कि हम किसी ब्लॉक का हिस्सा बनते हुए या इवन ऐसा इंप्रेशन देते हुए नजर आए। तो गोया ये कि जो एलामिया था, दोनों ममालिक ने अपना एलामिया जारी किया तवील मुलाकात के बाद, जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान और प्रेसिडेंट पुतिन के दरमियान हुई। और तकरीबन 3 घंटे तक ये मुलाकात चली और बहुत एक एक्सक्लूसिव नशिस्त हमने देखी, एक कुर्बत भी हमने देखी दोनों लीडरान के दरमियान, जो कि हम लोग देखते हैं कि अमूमन जब वेस्टर्न लीडर्स से मिलते हैं सदर पुतिन तो एक लंबी टेबल दरमियान होती है। उस तरह की चीज़ हमने नहीं देखी और ख़ासे करीब नशिस्त रखी दोनों लीडरान ने। और ऐसे में 3 घंटे की इस तवील मुलाकात के बाद काफ़ी सारे बाहमी उमूर हैं जो कि तय पाए गए। दोनों ममालिक ने अपना अपना एलामिया जारी किया है। पाकिस्तान स्पेसिफिक जो एलामिया है, एक तो उसमें बात ये की गई है कि हर मसले का हल डायलॉग है, बातचीत है। जंग वगैरह ये तमाम तर किसी भी मसले का हल नहीं है। और ये एक वो रीआइटरेशन है जो कि हमने वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से देखी है अपने ही पुराने स्टैंड्स की, क्योंकि बाय एंड लार्ज हमने देखा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान एंड इवन इमरान खान साहब बिफोर बिकमिंग द प्राइम मिनिस्टर ये बात करते आए हैं कि जंग किसी मसले का हल नहीं। तो इस पूरी बात में एक दफ़ा फिर उन्होंने इसकी दूसराहट की। और आज जनाब शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारजा भी यही बात करते हुए नजर आए कि हमने बगैर किसी ब्लॉक पॉलिटिक्स का हिस्सा बने हुए एक कामयाब दौरा रूस का किया और एक बहुत बड़े पैमाने पर रूस के साथ ये आइस मेल्टिंग हुई है। ये कहना गलत नहीं होगा कि इससे पहले भी जो मुल्की लीडरान रहे हैं, वज़राए आज़म रहे हैं, किसी की भी हुकूमत रही हो, तमाम तर ने चाहा है कि रूस के साथ ताल्लुकात बेहतर करें, बिलखुसूस कोल्ड वॉर में होने वाली कशीदगी के बाद। और पाकिस्तान जो यूएस का अलाय बन गया था, उस तमाम एपिसोड के बाद रूस के साथ ताल्लुकात बेहतर किए जाएं। लेकिन फिर भी नाजरीन, कोई ये राह उस तरह से हमवार होती हुई नजर नहीं आई। लेकिन क्या ये वाला जो पर्टिकुलर दौरा है हमें वो एक ब्रीथ ऑफ फ्रेश एयर रूस और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से देता हुआ नजर आता है या नहीं आता? तमाम तर मामले पे बात करेंगे। इस दौरे की कल्मिनेशन पर भी बात होगी और क्या टेक अवे इस दौरे से, इसके ऊपर भी हम लोग रोशनी डालेंगे। मेरे साथ इस सेगमेंट में तो मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रज़ा मोहम्मद खान साहब, दिफाई तजियाकार हैं आप और बजरिया स्काइप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम ऑन बोर्ड जनरल साहब। और नाजरीन, जनाब ज़मीर अकरम फॉर्मर एम्बेसडर पाकिस्तान के हमारे साथ बजरिया फ़ोन कॉल मौजूद हैं और ऑनलाइन रहेंगे हमारे साथ इस सेगमेंट में। बहुत शुक्रिया आपका एम्बेसडर साहब, आपसे हम लोग सिफारती सतह पर इन तमाम तर मामलात पर रहनुमाई हासिल करेंगे। जनरल साहब, अगर मैं बात का आगाज़ आपसे करूँ, आप इसको कितना समझते हैं कि हमारे इस आइस मेल्टिंग के एक ऑब्जेक्टिव में ये दौरा हमें मदद दे पाएगा आगे इन टाइम्स टू कम? और आप इसके ऊपर इनिशियल रिमार्क क्या रखते हैं? ओके, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मेरे ख्याल में ये जो दौरा है ये कई दिहाइयों की कामयाब सफारतकारी का नतीजा है। इससे दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद साजी में मजीद इजाफा हुआ है और दोनों ममालिक ने इस दौरे के औकात या टाइमिंग्स के बारे में जो फैसले किए हैं वो खूब सोच समझ कर किए हैं। और इसलिए कि इस तरह के फैसले किसी नी जर्क रिएक्शन के बिना पे नहीं होते। अच्छा, दोनों ममालिक के कौमी मफादात को डेफिनेट तकवीत मिलेगी, जिनमें अफगानिस्तान की स्टेबिलिटी शामिल है। पाकिस्तान और रशिया दोनों को जो उनके फॉरेन पॉलिसी ऑप्शंस हैं, मेरे ख्याल में उसमें इजाफा होगा, उसमें फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी। जो तवानाई की इशू हैं, यानी एनर्जी के जो इश्यूज हैं, वो चूंकि अभी रशिया के ऊपर सेंक्शंस पहले भी थे, मजीद लग गए हैं, तो उनके लिए आउटलेट्स जो है
वो कम होते जा रहे हैं और पाकिस्तान को एनर्जी की ज़रूरत है। लिहाजा इससे भी दोनों ममालिक जो है वो फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। अगर आपको याद होगा तो पिछले साल दिसंबर में प्रेसिडेंट पुतिन ने एक बड़े अहम 2-3 बयानात दिए इस्लामोफोबिया के बारे में। और करेक्ट, उन्होंने बड़ा बिल्कुल। खुलकर कहा कि मुसलमानों के जज्बात इस तरह के बयानात से और इस तरह के हरकत से मजरूह होते हैं। हम्म। और ये कि इस तरह के जो बयानात और हरकत हैं, ये आज़ादी तहरीर या तकरीर का बिल्कुल हिस्सा नहीं है, और ये कि इनसे शिद्दत पसंदी पैदा होती है और पुरतशद्दद जवाबी कार्रवाइयाँ होती हैं। तो अगर आपको फिर याद होगा तो प्राइम मिनिस्टर ने पर्टिकुलरली उनका शुक्रिया भी शुक्रिया अदा अदा किया किया उनको था। फोन बिल्कुल। जी। और साथ साथ मेरे ख्याल में ये इस तरह की जो स्टेटमेंट है, ये पूरी इस्लामिक वर्ल्ड ने उसको उनको अप्रिशिएट किया। अच्छा, इसके अलावा ये आपको बताता चलूं कि देखें, अभी जो सीपेक है, पाकिस्तान उसका हिस्सा है, जो कि चाइनीज बिल्ट BRI का हिस्सा है। और इसी तरह जो प्रेसिडेंट पुतिन का जो विजन है ऑन ग्रेटर यूरेशियन कनेक्टिविटी, तो ये तमाम चीज़ें मेरे ख्याल में ये मर्ज करती है। और उससे एशिया और यूरोप दोनों की कनेक्टिविटी में फ़ायदा होगा, जिससे एशिया और यूरोप के तमाम ममालिक को सीपेक के ज़रिए उसका फ़ायदा होगा। आपको मालूम है कि अफगानिस्तान में भी स्टेबिलिटी बढ़ रही है, उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए, लेकिन वो बढ़ रही है। और अगर सीपेक का नॉर्दर्न फ्रंट अफगानिस्तान और सेंट्रल एशियन रिपब्लिक के थ्रू अगर वो रशिया से मिलता है, करेक्ट, तो मेरे करेक्ट। ख्याल में उससे जो है जो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज हैं वो तमाम ममालिक के लिए बहुत बढ़ेंगी और सबको फायदा होगा। लेकिन जनरल साहब, वही वाली बात है कि हम ये कोशिश तो काफी अरसे से कर रहे हैं कि बर्फ पिघले, जो कि दो ममालिक के दरमियान आई थी कई दहाइयों पहले, और उसमें अब ये वाला दौरा कितना हम कामयाबी से इस चीज को मटीरियलाइज करने के लिए कर पाए हैं, क्योंकि बात तो तमाम तर करते रहे हैं, लेकिन आपने सही कहा, ये एक तवील सिफारतकारी का नतीजा है जो हमने ये दौरा देखा। लेकिन एम्बेसडर साहब, आई एम श्योर आप इस पे एक तो रोशनी डालिएगा, आपके पास भी इसके ऊपर कुछ इंसाइट्स आई एम श्योर होंगे। कितना हम सक्सेसफुली इस चीज को अब मटीरियलाइज कर पाएंगे कि हमने जो बेहतर ताल्लुकात चाहे हैं रूस के साथ वो हो पाए, गिवन द फैक्ट कि अभी भी हमारा जो जियो इकोनॉमिक्स का पिवट है वो ऑब्वियसली टुवर्ड्स अमेरिका ज्यादा है। नहीं, मेरा नहीं ख्याल है कि जियो इकोनॉमिक्स का पिवट वो अमेरिका के तरफ है या होना चाहिए। देखिए, ये जो इस वक्त जो दुनिया जिस तरह से शेप है, मल्टीपोलर वर्ल्ड है, इसमें अमेरिका, रूस और चीन तीनों बड़ी ताकतें हैं। और हमारी जो कोशिश है वो ये है कि तीनों के साथ हम अपने ताल्लुकात बेहतर करें और इन तीनों के साथ हम अपने ताउन बढ़ाएं। तो अमेरिका के साथ जो है ताउन, जैसे आपने फरमाया, वो अपनी जगह है, लेकिन रूस और चीन के साथ भी बहुत हमारे गहरे ताल्लुकात हैं, हर किस्म के हैं, हर अक्रॉस द बोर्ड हैं। लेकिन रूस के साथ हमारा ज़रा कोई इतनी पेशरफ नहीं हुई है माजी में। तो अब ये जो दौरा था उसकी वजह एक ये थी कि रूस के साथ भी हम अपने मुख्तलिफ एरियाज में अपना ताउन बढ़ाएं। और रूस से जो है वो बहुत रिसोर्स रिच कंट्री है, एनर्जी रिच कंट्री है, गैस, ऑयल, व्हीट, उनकी प्रोडक्शन भी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ व्हीट, और बहुत सी उनकी तरफ से टेक्नोलॉजी में हम इन्वेस्टमेंट भी आ सकती है रूस की तरफ से। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जिसके लिए ये दौरा बहुत ज़रूरी था और बहुत अहम था। और मेरा ख्याल है कि ये आगे चल के हम इसके फ़ायदे हम देखेंगे। अच्छा, आपको लगता है कि आगे जाकर इसके फायदे भी हम देखेंगे, लेकिन जो मजीद इसके ऊपर एक बात करने वाली है वो ये भी तो है ना एम्बेसडर साहब, कि अभी तक हमने जो जियो इकोनॉमिक्स आप कह रहे हैं कि ऐसा आप समझते हैं कि हमारा पिवट नहीं है टुवर्ड्स द वेस्टर्न साइड, तो इस पे ये भी तो बात है कि अभी तक जैसे नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन है, या जो मंसूबे हम रूस के साथ चाहते हैं, स्टील मिल्स में मुआवनत, इस तरह की चीज़ों के ऊपर हम लोग हम लोग इसको मटीरियलाइज करने में अभी भी दूर नजर आते हैं।
اس میں میں آپ سے سچ بات کروں، اس میں ہماری غلطی زیادہ ہے بلکہ روس کی غلطی نہیں ہے۔ مجھے یاد ہے اسٹیل مل کا آپ نے ذکر کیا، اسٹیل مل کی پرائیویٹائزیشن پریزیڈنٹ مشرف کے زمانے میں ہم نے روس کو دعوت دی، انہوں نے اس کا خیر مقدم کیا اور وہ انویسٹ کرنا چاہتے تھے، پرائیویٹائز کرنا چاہتے تھے۔ اس بار ہم پاکستان جو ہے وہ دباؤ میں آ کے یا جو بھی ہو اس وقت جو بھی کچھ بھی ہوا، ہم نے اس پر آگے نہیں بڑھے، وہ ہماری غلطی تھی۔ اسی طرح سے ہم نے ایران پاکستان گیس پائپ لائن پر روس کی کمپنی گیس پروم ایکسپورٹ کو دعوت دی تھی کہ آپ یہ پائپ لائن بنائیں، پھر ہم وہ سینکشن کے دباؤ میں آ کے ہم نے نہیں کیا۔ تو زیادہ کر میرے خیال میں ہم پیچھے ہٹتے رہے ہیں، اور اب جو یہ پیش رفت ہوئی ہے، میرا خیال ہے کہ یہ بہت ضروری ہے کہ ہم نے ایک سگنل دیا ہے، روس کو بھی دیا ہے، دنیا کو بھی دیا ہے، مغربی ممالک کو بھی دیا ہے کہ ہم روس کے ساتھ انگیج کریں گے، اس کے باوجود کہ روس اور مغربی ممالک میں کچھ اختلافات ہیں اس وقت۔ یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ ایک بات کی ہے جنرل صاحب، ڈو یو آلسو اگری ود ایمبیسڈر صاحب آن دس کہ جو چیزیں ہم نہیں کر پائے ہیں وہ ایکچولی ہماری طرف سے ہم جٹری ہوتے تھے یا ہم کچھ پریشرائز ہو جاتے تھے، جس وجہ سے ہم لوگ ان دا پاسٹ روس کی بڑی ولنگنس کے باوجود بھی اس طرح سے معاملات آگے نہیں بڑھا پائے؟ جی ہاں، دیکھیں ایمبیسڈر صاحب نے صحیح بات کی، لیکن اس میں مزید اضافہ میں یہ کرنا چاہوں گا کہ پاکستان اور رشیا کے درمیان کچھ ایسے ایشوز تھے جو کہ سوویت یونین کے زمانے سے تھے۔ کچھ ایسے ایسیٹس تھے جو کہ سوویت یونین جب ختم ہو گئی تو رشیا کا مطالبہ تھا کہ وہ ان کے ساتھ ہم وہ کلیئر کریں، وہ ابھی وہ کلیئر ہو گئے ہیں، تو ایک وہ ریزن بھی تھی۔ لیکن ساتھ ساتھ دیکھیں میں بتاتا چلوں کہ ابھی یہ جو بات ہو رہی تھی کہ جو نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن ہے اس کے اوپر بڑی پروگریس ہوئی ہے، اور پروگریس اس طرح ہوئی ہے کہ ڈسپائٹ یو ایس سینکشنز I think both countries have found ways to go around it legally، اور وہ اس طرح ایک تو اس کا نام جو ہے انہوں نے یہ چینج کیا گیا ہے، اور اس کا نام ابھی پاکستان اسٹریم گیس پائپ لائن ہو گیا ہے، اور اس کو ابھی جو ہے وہ رشین اسٹیٹ جو کمپنیز ہیں وہ ایگزیکیوٹ نہیں کریں گی، بلکہ پرائیویٹ اینٹیٹیز جو ہیں وہ اس کو ایگزیکیوٹ کریں گی، جن کے اوپر سینکشن نہیں ہے۔ اور ضروری نہیں ہے کہ اب یہ چیزیں جو ہیں یہ ڈالر میں ہی ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ روبل اور روپی کے تھرو جو ہے اس کو ہم ایگزیکیوٹ کریں۔ ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ رشین جو پائپ لائن لینگ کیپیبلٹی اور کیپیسٹی ہے دیٹ از دا بیسٹ ان دا ورلڈ۔ اچھا، اس کے ساتھ اب جو اس پائپ لائن کی جو اونرشپ ہے یا جو شیئر ہولڈنگ ہے اس میں بھی تبدیلی لائی گئی ہے، اور اب اس پہ 74% شیئرز پاکستان کے ہوں گے، اور اس کی امپلیکیشن یہ ہے کہ اس کے آپریٹر اب پاکستان ہوگا، جس کے بہت سارے اور فوائد ہیں، اور اس پہ صرف جو باقی ریمیننگ 24% ہے وہ رشیا کی ہوگی، اور ٹیکنیکل نو ہاؤ اور باقی چیزیں وہ ہمیں پرووائڈ کریں گے۔ تو یہ کام میرے خیال میں ابھی بہت آسان ہو گیا۔ اور آپ بھی سر یہ یقین رکھتے ہیں جنرل صاحب کہ اس طرح سے ان موڈیلٹیز کی تبدیلی سے ہم باوجود سینکشنز کے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ یا بالکل، میرا تو یہی خیال ہے کہ انشاءاللہ اس کے اوپر پروگریس جو ہے فیوچر میں ہوگی، اور ساتھ ساتھ جو اسٹیل مل کی جو اپگریڈیشن ہے یہ بھی جو ہے رشیا نے خود اس کو پروپوز کیا تھا، مینٹیننس اینڈ اپگریڈیشن، وہ تو ایک اولڈ پروجیکٹ ہے تو اس کے اوپر تو کوئی ایشو ہونا ہی نہیں چاہیے۔ ساتھ ہی انہوں نے ہماری جو ریلوے لائن ہے انفراسٹرکچر میں اس کو امپروو کرنے کی ماضی میں انہوں نے کئی دفعہ آفر دی ہے، تو یہ میرے خیال میں اس کے اوپر بھی ڈیولپمنٹ ہوگی۔ لیکن ایک اور ایڈیشنل فیکٹر یہ ہے کہ کیونکہ انڈیا کے اوپر رشیا کا انفلوئنس ہے اور کافی حد تک ہے، تو میرے خیال میں افغانستان کی اسٹیبلٹی کے معاملے میں وہ ضرور ابھی ایک پازیٹیو کردار ادا کریں گے، اور ساتھ ساتھ جو انڈیا پاکستان ٹینشنز ہیں کشمیر کی وجہ سے، اس کے اوپر بھی میرے خیال میں ابھی جو رشین پوزیشن ہے وہ میرے خیال میں اس میں چینجز آئیں گی، کیونکہ انڈیا جو ہے وہ ابھی کوڈ کا حصہ بن گیا ہے، اور وہ تو ابھی کھلی طور پہ امریکن کیمپ میں ہے، تو رشین جو ہے میرے خیال میں ان کا جو ٹلٹ ہے جو پہلے انڈیا کی طرف بہت زیادہ تھا اس میں ضرور کمی آئے گی، اور نیوٹرلٹی کی طرف میرے خیال میں پروگریس ہوگی۔
جو کہ پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے اور ریجنل پیس اور سیکیورٹی کے انٹرسٹ میں بھی ہے۔ ایمبیسڈر صاحب، افغانستان کا ایک معاملہ خاصا اہم ہے، آپ کو لگتا ہے کیونکہ رشیا، چائنا، پاکستان، یہ کچھ ممالک ہیں جو کہ ہمیشہ سے کہتے رہے ہیں کہ افغانستان میں اب جب یہ طالبان رجیم ہے تو ان کے لیے بھی اب اسٹیبلٹی ہونی چاہیے، ان کو بھی ریکگنیشن ملنی چاہیے، آپ کو لگتا ہے کہ افغانستان کے معاملے پر بھی یہ دو ممالک آگے بڑھ سکتے ہیں، رشیا اور پاکستان؟ اور دوسرا یہ بھی فرمائیے گا کہ ہم تمام کو پتہ ہے کہ ایک کشیدہ صورتحال میں یہ دورہ ہوا، اس کے ہوتے ہوئے بھی ہم نے جو یہ بات جانے سے پہلے کر دی تھی وزیر اعظم نے کہ ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں بنیں گے، آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو ایک ٹائٹ روپ واک ہے کیا ہم ٹھیک سے کر پائے ہیں؟ آپ کا جو پہلا سوال ہے اس کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس خطے میں روس، چین، پاکستان اور کچھ حد تک ایران کے جو مفادات ہیں وہ کنورج کرتے ہیں، وہ ایک ہی صنف پہ ہیں، اور افغانستان کے حوالے سے ان پرٹیکولر، کیونکہ ہم سارے جو ممالک ہیں یہ جن کے میں نے ذکر کیا، یہ سب چاہتے ہیں کہ افغانستان میں امن ہو، اور وہاں یہ ہیومینیٹیرین کرائسس جو آج کل وہاں پر بڑا مشکل حالات ہیں، اس کو قابو کیا جائے، اس کو حل کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دہشت گردی کی چیلنجز ہیں اس کو ایڈریس کیا جائے، اور تیسرا نارکوٹکس اور ڈرگز کی جو ٹریفکنگ ہوتی ہے اس کو بھی کیا جائے۔ تو یہ ساری چیزیں، ان ساری چیزوں پر پاکستان اور یہ تینوں ممالک ہمارے جو خطے میں ہیں، ہم صرف سب ایک صنف پر ہیں اس کی۔ تو آگے روس کا جو اس میں کردار ہوگا وہ بہت اہم ہوگا، پہلے بھی اہم تھا، یہ امریکہ کے وڈرال سے پہلے بھی روس نے بڑا اہم کردار اس میں پلے کیا، اور ابھی بھی وہ کریں گے آگے چلتے۔ جہاں تک آپ کا دوسرا جو سوال ہے اس کے بارے میں یہ صرف کہنا چاہتا ہوں کہ یہ صحیح پالیسی ہے کہ ہم کسی ایک بلاک کا حصہ ہمیں نہیں بننا چاہیے۔ ہمیں صرف پچھلے دہائی میں آپ دیکھیں، آپ کولڈ وار کے زمانے میں ہم ویسٹرن بلاک کا حصہ بنے، اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا بلکہ نقصان ہی ہوا۔ درست۔ اور اب دنیا تو ہے وہ بدل گئی ہے، ابھی کولڈ وار، ایک نئی کولڈ وار شروع ہو گئی ہے جس کے اندر تین بڑی طاقتیں ہیں، اور ان تینوں طاقتوں کے درمیان ہمیں بیلنس رکھنا ہوگا، خاص طور پہ امریکہ کے ساتھ اور روس کے ساتھ۔ چین کے ساتھ تو خیر ہمارے پرانے تعلقات ہیں، اور ہم ان تعلقات جو چین کے ساتھ ہیں وہ تو ایک ڈفرنٹ لیول پر ہیں، لیکن خاص طور پہ روس اور امریکہ کے درمیان ہمیں ایک بیلنس رکھنا ہوگا۔ تو ضمیر صاحب، آپ کے نظر میں یہ بیلنس ہم سٹرائک اس دفعہ کر پائے ہیں کہ گیون دا فیکٹ کہ ہم ان تمام صورتحال میں ہم نے روس کا دورہ کیا ہے؟ بالکل، میرا خیال ہے کہ دیکھیں، جب یہ دورہ شروع ہونے سے پہلے اس پہ اسپیکولیشن ہو رہی تھی کہ وزیر اعظم صاحب کو جانا چاہیے نہیں جانا چاہیے، میرا تو یہی خیال، میں نے جو بھی اپنے ویوز ایکسپریس کیے تھے وہ یہ تھے کہ یہ بالکل صحیح موقع ہے، یہ بالکل اہم موقع ہے جس وقت ہمیں وہاں یہ دورہ کر کے ہمیں روس کو ایک سگنل دینا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے باوجود کہ آپ کے روس اور مغربی ممالک کے درمیان کشیدگی ہے، تو یہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ تھا، یہ ایک میسج دینا روس کو۔ جی جنرل صاحب، آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ اس کے اوپر اب کیا آپ سمجھتے ہیں آگے وے فارورڈ ہوگا، کیونکہ پاکستان نے ابھی بھی اپنے اعلامیے میں یہ کہا ہے کہ جنگ کسی بات کا حل نہیں ہے۔ جی بالکل، دیکھیں بات یہ ہے کہ اس سے پہلے جو بات چیت ہو رہی تھی اس پہ میں ذرا کچھ کہنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان کا چین کے ساتھ یا روس کے ساتھ تعاون میں فائدہ ہوتا ہے تو میرے خیال میں یہ ایک زیرو سم گیم نہیں ہے امریکہ کے لیے یا انڈیا کے لیے، یہ ایک ون ون سچویشن ہے ان تمام ممالک کے لیے۔ اور اس سے پہلے امریکہ میرے خیال میں انڈیا کے ساتھ اور علاقے کے بہت سارے ممالک کے ساتھ اس نے اپنے اقتصادی فوجی تعلقات قائم رکھے ہیں، اور یہ ہمارا بھی حق ہے، ان کا بھی حق ہے۔ ساتھ ہی اگر آپ کو یاد ہو تو امریکن میں جین پساکی صاحب نے بڑا کلیئرلی کہا تھا کہ ان کو اس بات کا علم ہے کہ پرائم منسٹر صاحب
رشیا کا دورہ کر رہے ہیں اور اس پہ انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا اور نہ ہی ان کا کوئی حق بنتا ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ امریکہ اور پاکستان کے اچھے تعلقات جو ہے وہ دونوں ممالک کے مفاد میں ہیں. تو میرے خیال میں وہ ایشو جو ہے وہ شاید سیٹل ہو چکا ہے. اچھا، ساتھ ساتھ یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ رشیا اور پاکستان دونوں کے کاؤنٹر ٹیررزم کے سلسلے میں پہلے سے کوآپریشن ہو رہی ہے. ہمارے اور ان کے جو آرم فورسز ہیں وہ فزیکل کاؤنٹر ٹیررزم جی ایکسرسائزز یس کرتے دیٹس ہیں. کریکٹ، جوائنٹ ایکسرسائزز. جوائنٹ ایکسرسائزز ہر سال کبھی یہاں ہوتی ہے، اگلے سال وہاں ہوتی ہے. اب امید کرتے ہیں کہ چونکہ دیکھیں یہ ایک بگننگ ہے رشیا کے ساتھ ریلیشن شپ میں. فارن ریلیشن شپ جب بڑھے گی تو اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو ڈیفنس کوآپریشن ہے وہ بھی بڑھے گی. اور اس میں ڈیفنس سیلز کی بھی میں امید کرتا ہوں کہ اس میں بھی اضافہ ہوگا. اس لیے کہ حالانکہ وہاں پہ اس کے اوپر کچھ سینکشن وغیرہ بھی ہیں جو بڑے بڑے اکوپمنٹ ہیں لائک S-400 جو کہ رشیا نے انڈیا کو دیے ہیں، لیکن ہمیں فی الحال اس کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں اور ساز و سامان کی ضرورت ہے اور اس میں میرے خیال میں پروگریس ضرور ہو سکتی ہے. اور جہاں تک آپ نے اس بات کا ذکر کیا کہ دونوں ممالک اس بات پر متفق ہے کہ جو ہمارے ایشوز ہیں پرٹیکولرلی کشمیر جو ایشو ہے اس کا جنگ کوئی حل نہیں ہے اور وہ بات چیت کے ذریعے سے حل ہوگا. دونوں ممالک جب تک بات چیت نہیں کریں گے تو میرے خیال میں یہ کمپلیکیشنز بڑھیں گی. اور بات چیت کس موضوع کے اوپر ہوگی؟ obviously یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کے جو ریزولوشنز ہیں ان کے امپلیمنٹیشن کے بارے میں ہوگی، شملہ ایگریمنٹ کے بارے میں ہوگی، اور جو انڈیا اور پاکستان کے درمیان CBMs ماضی سے آلریڈی اسٹیبلشڈ ہیں ان کے اوپر جب بات چیت ہوگی تو میرے خیال میں اور آپ کا سر یہ بھی خیال ہے کہ روس ہمیں سفیشنٹ پریشر بھارت پر ڈالنے میں مدد دے گا ان تمام تر معاملات میں، کیونکہ بھارتی حکومت تو ایز وی اسپیک ان تمام تر باتوں سے انکاری ہے. ایبسولوٹلی یہ ہماری ایکسپیکٹیشن ہے. اور یہ دیکھیں اس طرح کی اگر بات چیت میں پروگریس ہوتی ہے اور رشیا اس میں اپنا انفلوئنس استعمال کرتا ہے تو اس میں میرے خیال میں اس میں جو ہے پورے ریجن کا، پورے خطے کا فائدہ ہوگا. اس لیے کہ ہماری ڈفرنس کی وجہ بلا سے شبہ ساکھ جو ہے وہ بالکل ڈس فنکشنل ہے اور جو ریجنل جو اکنامک ڈیولپمنٹ ہے اس کو جو ہے آگے وہ پروگریس نہیں ہو رہی ہے. تو میرے خیال میں یہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں نہ صرف پاکستان بلکہ علاقے کے تمام ممالک خصوصاً سینٹرل ایشین ریپبلک اور افغانستان روس سے ایکسپیکٹ کرے گا کہ وہ اپنا اس میں رول ادا کرے گا اور سٹیبلٹی جو ہے اس سب کانٹیننٹ میں اس کے لیے کوشش کرے گا. ایمبیسڈر صاحب کیا آپ کا بھی یہی خیال ہے؟ کیونکہ ہمارے پاس اس وقت ظاہر ہے دو سینیریوز ہیں. ایک تو سینیریو یہ ہے کہ مسئلہ کشمیر پر بھارت ابھی بھی بات کرنے سے انکاری ہے. پاکستان نے ایک دفعہ پھر سے آفر کی ہے کہ ہم ٹی وی ڈیبیٹ بھی کر سکتے ہیں. یہ پرائم منسٹر عمران خان کا ایک منفرد مشورہ تھا RT کے ساتھ انٹرویو میں. دوسری بات یہ ہو رہی ہے کہ کشمیر کا فیکٹر ہوتے ہوئے بھارت کے ساتھ جو قربت تھی روس کی اس کو کچھ حد تک روس نے نیوٹرلائز کرنے کی یا اس میں ایک بیلنس سٹرائک کرنے کی کوشش کی ہے بائی ایکسٹینڈنگ این انویٹیشن ٹو دا پاکستانی پرائم منسٹر. نہ صرف انویٹیشن انہوں نے ایکسٹینڈ کی لیکن اس کے باوجود میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو 2 مرتبہ ابھی حال ہی میں اقوام متحدہ میں کشمیر پہ جو بات چیت ہوئی ہے کئی عرصے کے بعد وہ بات چیت جو اقوام متحدہ نے کی ہے کشمیر پہ وہ روس کے رول کے بغیر نہیں ہو سکتی تھی. اور عجیب بات یہ ہے کہ اس کی مخالفت یا اگر جو بھی کوئی اس کے خلاف تھے وہ مغربی ممالک تھے جو اس میں کین نہیں تھے کہ یہ ڈبیٹ ہو. لیکن چین اور روس دونوں نے کہا کہ نہیں کشمیر کے اوپر یہ ضرور ڈبیٹ ہونی چاہیے. اسی طرح سے اس کا موقف افغانستان پر بھی ہمارے ساتھ ملا ہوا ہے یا ہمارے سمت میں ہے. تو یہ ایک بڑی پیش رفت ہے پاکستان اور روس کے تعلقات میں. اور ہندوستان کے پاس ابھی وہ ویٹو نہیں رہا جو پہلے سوویت یونین کے زمانے میں ہوتا تھا سوویت پاکستان ریلیشن کے بارے میں. وہ ویٹو روس نہیں مانتا ہندوستان کی طرف سے. تو یہ بہت اہم ایک
डेवलपमेंट है जो हमें याद रखना चाहिए जब हम रूस और पाकिस्तान के ताल्लुकात की बात करते हैं। राइट और जाहिर है आपका ये ख्याल है कि ये तमाम तर चीज़ें अब एक टिल्ट की तरफ इशारा कर रही हैं, जो कि बैलेंसिंग एक्ट भी आप कह सकते हैं रूस की तरफ से। जनरल साहब, आपने क्योंकि जाहिर है आपने भी कश्मीर के हवाले से एक ऑप्टिमिज्म का इजहार किया है कि इस मामले पे हमारे लिए कुछ बेहतरी आ सकती है, साथ इस्लामोफोबिया पर भी बातचीत हुई है, और आपने जैसे अपने इनिशियल रिमार्क्स में भी फरमाया था कि ये एक ऐसी चीज़ है जहां पर सदर प्यूटन ने पहले ही एंडोर्स किया है वजीर आजम इमरान खान को। इसके ऊपर क्या एक कलेक्टिव विजडम दोनों ममालिक की तरफ से या दोनों लीडरान की तरफ से हो सकता है ताकि कुछ हद तक हम इस मेनिस को कॉम्बैट कर पाएं आलमी सतह पर? देखिए, ये एक स्ट्रेटेजिक विजन है जो कि ना सिर्फ हमारे प्राइम मिनिस्टर की बल्कि ओआईसी के तमाम ममालिक की और यूरोपियंस को एक बड़ा क्लियर मैसेज है। और प्रेसिडेंट प्यूटन ने तो स्पेसिफिकली उन ममालिक का नाम लेकर और कुछ वाक़यात का नाम लेकर जिक्र किया था कि ऐसे वाक़यात जो है वो उनसे मुसलमानों की जी, दैट्स वेरी करेक्ट जी। तो मेरे ख्याल में इसमें बड़ा एक बड़ी चेंज है, और उससे वो तमाम ममालिक चाहे वो यूरोप में हो या इंडिया में हो और या वो यूनाइटेड स्टेट्स में हो, उनको पता होना चाहिए कि इस तरह के जो वाक़यात हैं उससे इंस्टेबिलिटी पूरी दुनिया में बढ़ सकती है। उनके अपने लोग उनके खिलाफ जो है वो खड़े हो सकते हैं, और उनकी अपनी जो सोसाइटल कोहेजन है और जो उनकी सिक्योरिटी है उनको खुद नुकसान पहुंच सकता है। तो मेरे ख्याल में ये भी इस तरह के ये सबक से और पाकिस्तान और रशिया के फॉरेन पॉलिसी रिलेशनशिप में एक बहुत बड़ी जो है मेरे ख्याल में अचीवमेंट है। राइट जी। एम्बेसडर साहब, आपका इसके ऊपर एक कमेंट आ जाए, योर ब्रीफ कमेंट, फिर मैं सेगमेंट वाइंड अप करूं। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि देखिए, रूस में भी बहुत बड़ी मुसलमानों की कम्युनिटी है, दागिस्तान में है, दूसरी है चेचनिया में, ये सारे। तो रूस उनके जो सेंटिमेंट्स हैं उनको भी ये रिफ्लेक्ट करता है। जब ये प्रेसिडेंट पुतिन ने कहा तो ये उनके जो रूस के जो मुसलमान हैं उनका भी ये सेंटिमेंट है, और इस वजह से रूस की पॉलिसी जो इस इस्लामोफोबिया पर है वो मुस्तकिल हमारे साथ रही है। मैं जब अक़वाम मुत्तहिदा में था और इस इशू पर हम डिबेट करते थे तो रूस, चीन और कई दूसरे ममालिक जहाँ पर मुसलमानों की पॉपुलेशन है वो हमें सपोर्ट करती रही है मुस्तकिल, और तो ये आगे भी जाके हमें रूस की तरफ से इस्लामोफोबिया पर सपोर्ट मिलते रहेगा। करेक्ट। नाजरीन, इस नोट पे वाइंड अप करेंगे। दोनों हजरात का बहुत शुक्रिया। लेफ्टिनेंट जनरल रजा मान और एम्बेसडर ज़मीर अकरम हमारे साथ मौजूद थे। शॉर्ट ब्रेक और उसके बाद वापस आएंगे अगले सेगमेंट के साथ। स्टे विद अस। नेक्स्ट लेवल ऑफ स्पोर्ट्स फैसिलिटी, मरीना स्पोर्ट्स सिटी। सिर्फ 1.5 लाख रुपए से बुकिंग और बहाना किस्त सिर्फ 9,500 रुपए से। वेलकम टू द न्यू होम ऑफ लाहौर कलंदर्स, मरीना स्पोर्ट्स सिटी। 042-111-333-987, a project of Al Jaleel Developers. खित्ते में तस्वीराती सफारतकारी के नए दौर का आगाज। वजीर आजम इमरान खान का कामयाब दौरा रूस, इलाकाई अमन और इक्तिसादी शराकत दारी पर दो तरफा इत्तफाक, तवानाई, तिजारत समेत मुताद्दद शोबों में इश्तराक के आज़म का इजहार, अफगानिस्तान की इक्तिसादी मदद जारी रखने का ऐलान, इस्लामोफोबिया के खात्मे के लिए दोनों मुल्कों की क़यादत पर आज़म। वजीर आजम का आलमी और इलाकाई तनाज़ात को बातचीत के जरिए हल करने पर जोर, पाकिस्तान की आज़ाद खारजा पॉलिसी और पुरअमन सफारतकारी का बेहतरीन मजहर। वजीर आजम इमरान खान का कामयाब दौरा रूस।
वेलकम बैक नाजरीन। अगले सेगमेंट का रुख करते हुए सियासी हलचल और हालात का जायजा लेते हैं। इस वक्त अदम एतमाद, तहरीक अदम एतमाद के हवाले से अपोजिशन सरगर्म नजर आती है और मोर देन एवर बिफोर, और इस दफ़ा जो मुलाकातें हैं उनमें भी तेज़ी आ रही है। बिलखुसूस पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो मुलाकातें हैं वो भरपूर अंदाज में और तेज़ी से जारी हैं, और दूसरी तरफ हुकूमती इत्तेहादियों की तरफ ख़ास तवज्जो रखी है अपोजिशन के अलायंस ने। इनमें से बिलखुसूस काफ लीग के साथ काफ़ी दफ़ा मुलाकातें हुई हैं, और दूसरी मुलाकात में अपोजिशन का दावा यह है कि काफ़ी बर्फ़ पिघली है, और ख़ास तौर पर पंजाब में तहरीक अदम एतमाद लाने के हवाले से तबादला ख्याल हुआ है। ऑन द अदर हैंड नाजरीन, हम देखते हैं कि हुकूमत को भी अश्योरेंसेस कराई जा रही हैं, और ख़ास तौर पर वफाकी वज़ीर जनाब मोनिस इलाही एक दफ़ा तो वज़ीर आज़म से बरमला ये बात कह चुके हैं कि तगड़े अंदाज में तहरीक इंसाफ वालों को कहते हैं कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, और स्पीकर नेशनल असम्बली असद कैसर साहब के साथ भी इस आखिरी मुलाकात के बाद जो कि अपोजिशन और चौधरी बरादरान में जो हुई है उसके बाद मोनिस इलाही साहब ने उनको दोबारा से रीअश्योर कराया है कि वो हुकूमत के साथ जो उनकी कमिटमेंट है वो पूरी करेंगे। ऐसे में नाजरीन जहांगीर खान तरीन का जो फैक्टर है वो भी निगलेक्ट नहीं किया जा सकता, और उस तरफ भी हम देखते हैं कि अपोजिशन अपना मुकम्मल जोर लगा रहे हैं। इस हवाले से एक मुलाकात का भी हमें देखा है कि जिक्र हुआ है, एक मुलाकात भी इस हवाले से हुई है अपोजिशन अलायंस की विद जहांगीर खान तरीन और उनके जो ग्रुप है, उनका जो हामी ग्रुप है उनके साथ। लेकिन आज हुकूमत की तरफ से ये एक दावा आया है कि जहांगीर खान तरीन बिल्कुल बेशक पीटीआई का हिस्सा हैं और किसी तरह की उनकी तरफ से किसी तरह की डिविएशन नहीं हो रही है। वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी साहब ने भी इसको एंडोर्स किया है, वफाकी वज़ीर शिबली फरार ने भी इसको एंडोर्स किया है। लेकिन ऐसे में नाजरीन मज़ीद ये जो गठजोड़ है अपोजिशन का, क्या कोई उनके नज़र में कोई मौसर रंग दे पाएगा, या फिर आने वाले दिनों में ये जो तहरीक अदम एतमाद की बात है, हुकूमत की बात सच साबित होगी, जो कि अभी भी ये दावा कर रहे हैं कि ये कभी पेश ही नहीं होगी। तमाम तर मामले पे बात करने के लिए मुझे सेगमेंट में ज्वाइन किया है जनाब अमजद अली खान न्याज़िन ने, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से के और चेयरमैन भी हैं कायमा कमेटी बराए दिफा के कौमी असम्बली में। बहुत शुक्रिया आपका अमजद अली खान साहब, आप बजरिया स्काइप हमारे साथ मौजूद हैं। और नाजरीन जनाब सरदार लतीफ़ खोसा मुझे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज्वाइन कर रहे हैं। स्टॉलवर्ट हैं आप अपनी जमात के, साबिक अटॉर्नी जनरल, साबिक गवर्नर पंजाब। वेलकम ऑन बोर्ड लतीफ़ खोसा साहब, बहुत शुक्रिया आपकी भी मौजूदगी के लिए, आपके वक्त के लिए। बजरिया स्काइप आप भी हमारे साथ हैं, और मैं आप ही से बात का आगाज़ करना चाहूँगी। जनाब लतीफ़ खोसा, बताइएगा आज क्या आप समझते हैं एज ऑफ नाउ क्या स्टेटस है, क्योंकि अभी भी एक एम्बिग्विटी है कि तहरीक एतमाद कहाँ आ रही है। कभी हम सुनते हैं पंजाब में, कभी हम सुनते हैं कौमी असम्बली स्पीकर के खिलाफ वजीर आजम या वजीर आला पंजाब। आपको नहीं लगता कि अभी भी इस हवाले से आप लोग अनडिसाइसिव हैं? सबसे पहले तो मैं एक जो हमारा अन्याय हुआ है अब्दुल हमीद बलोच साहब की डेथ का, जो पाकिस्तान की आइन के भी थी और उसमें भी मौजूद है जिन्होंने आपको हरा कर आए थे, और एक जरिए हमारे मोटे पाकिस्तानी बलोचिस्तान की रहलत हुई है। अल्लाह ताला उन्हें मग़फ़िरत दे, साथ आमीन। हमारे उनकी भी जो है मलिक साहब की जो डेथ हुई कोरोना की वजह से, उन पर भी हमारी पार्टी को भी, और मैं समझती हूँ हमारी सियासी बात को भी बहुत धक्का लगा है। उनकी अल्लाह ताला उनको मग़फ़िरत दे और उनके लवाहिकीन को अल्लाह सब्र दे। आमीन सुम आमीन जी। तो बात देखिए, तकरीबन जो है इज ओवर, नंबर गेम हमारी पूरी हो चुकी है और ऑलमोस्ट हो चुके हैं। ग्रुप भी हमारे साथ है, तो सिर्फ जो बरादरान है उनके साथ भी अलायंस की जमात इस्लामी के साथ भी हमारे मामला तय हो चुके हैं। जरदारी साहब तरीके से फ़आल तरीके से हर एक तरीके जिस तरह उन्होंने सारों को यकजा करके हर एक के साथ बड़े तुरंत करके मामला जो है पूरे तय किए हैं। और इसमें जाहिर है कि आपको जो है अपने ऊपर अपने आप को यू हैव टू ग्रो अप एंड थिंक अबव योरसेल्फ, अपनी जात की नफी करके आपको सारा कुछ जो है करना पड़ता है, और सबको जो है साथ लेकर चलने के लिए आपको
جو ہے یہ نہیں ہوتا کہ مجھے دیجیے. سو کافی سارے معاملات ہیں جن پر معاملات تقریباً طے ہو چکے ہیں اینڈ ایوری باڈی از آلموسٹ آن بورڈ. تھوڑی سی جو ہے وہ ڈیٹیلز میں جو تھوڑا ہے وہ بعد میں طے ہو جائے گا انشاءاللہ. آپ دیکھیں گے کہ یہ چند ہی روز میں آپ کے پاس بہت سی انسائٹس ہیں اس حوالے سے, تو صرف اتنی بھی بات فرمائیے گا کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ نے باقاعدہ طور پر حامی بھر دی ہے اس بات کی کہ آپ کے پرائم منسٹر کے جو کینڈیڈیٹ ہوں گے اپوزیشن کے, ان کیس تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے آپ کی, تو وہ نون لیگ سے ہوں گے. کیا یہ بات درست ہے؟ دیکھیے اصولی طور پر بات یہ درست ہے, اس لیے کہ عددی برتری ان کی ہے. تو ہماری پہلی جو ہے آفر ان کو ہی ہے. اب جو محترم خود لیڈر آف دی اپوزیشن محترم شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ ان کے جو قائد ہیں میاں نواز شریف صاحب جو ان کو حکم کریں گے وہ اسی طرح چلیں گے. سوال یہ صرف آگے جو چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ کیا یہ مدت پوری کرنی چاہیے یا اس سے جو ہے مڈ ٹرم الیکشنز میں جانا چاہیے, کیونکہ اب اس چیز پر جو ہے تھوڑا سا سوچ بچار ہو رہی ہے کہ کیا فوری الیکشن کی طرف جایا جائے یا یہ ہے کہ اس اسمبلی کی مدت مکمل ہونے کے بعد جو ہے اور 1 سال یا 1.25 سال تک جو ہے وزیر اعظم رہنا چاہیے اور اس کے بعد جو ہے اسمبلی کو ڈیزالو. رائٹ جی, لطیف کھوسہ صاحب بول دیجیے گا, میں آپ اپنی بات پھر ضرور یہ مکمل کیجیے گا. میں تب تک امجد صاحب کا بھی ایک انیشل ویو مانگ لوں, پھر اس کے بعد آپ کی کلیکٹیو اس بات پہ آتی ہوں. امجد صاحب, آپ نے سنا ابھی لطیف کھوسہ صاحب کی طرف سے جو بات ہوئی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ انفرادی ہم تمام تر گین سے بالا تر ہو کر سوچ رہے ہیں, اور انہوں نے اس بات کی بھی ایک طرح سے انڈورسمنٹ کی ہے جو یہ خبریں یا اطلاعات آ رہی تھیں کہ اتفاق ہو گیا ہے کہ ان کا جو پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ ہے وہ نون لیگ سے ہوگا. تو اس حوالے سے بھی پیپلز پارٹی راضی ہے؟ جی بالکل, اس میں دوسری رائے نہیں ہے, اگرچہ انہوں نے ہمیں کھوسہ صاحب ایک مجھے اجازت دیجیے گا فار جسٹ اے منٹ, میں امجد صاحب کا اس پہ ایک انیشل ریمارک مانگ لوں, پھر میں آپ کی طرف آتی ہوں. آپ یہ مکمل کیجیے گا اپنی بات. جی امجد صاحب. مونا ایشین سٹائل ہاکی دیکھے نا, اس میں ایک ہوتا ہے کلیم اللہ نے سلیم اللہ کو اور سلیم اللہ نے کلیم اللہ کو پاس دیا. اسی طرح اپوزیشن جو ہے کبھی شہباز شریف سے زرداری صاحب سے میاں صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ پچھلے 15 دنوں کے کھانوں میں رزلٹ کیا آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ ان کو جو ایم این ایز ہیں وہ نہیں بکے. انہوں نے بہت کوشش کی کہ کسی طریقے کے ساتھ چانگا مانگا کی پالیٹکس کو زندہ کیا جا سکے, لیکن میں داد دیتا ہوں تمام پارلیمنٹیرین کو کہ وہ اپنے اصولوں کے بنیاد پہ کھڑے ہیں, اور میں داد دیتا ہوں اپنی حلیف جماعتوں کو کہ وہ بھی اصولوں کی بنیاد پہ جو ہے وہ عمران خان کا ساتھ دے رہی ہیں. تو یہ ایک نیا ٹرینڈ ہے جن کی ان کو سمجھ نہیں آ رہی, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ان کے بل گریں گے اور اتنی بری طرح گریں گے کہ ان کو واپسی کا راستہ بھی نہیں ملے گا. یہ آپ دیکھ لینا, یہ سب پرانی تنخواہوں پہ کام کر رہے ہیں. جی امجد صاحب, میرا خیال ہے آپ نے بڑا شارٹ اینڈ کرسپ کامنٹ کیا ہے اور آپ نے اپنی بات بھی مکمل کر لی ہے. لطیف کھوسہ صاحب, آپ نے سنا ایشین سٹائل ہاکی سے تشبیہ دی ہے انہوں نے, اور یہ خرید و فروخت کا تو ایک بہت سنگین الزام ہے جو کہ حکومت آپ کے اوپر عائد کر رہے ہیں. آپ ان کے ایم این ایز کو خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں. مونا کس اصولوں کی باتیں کر رہے ہیں یہ, جن کو ڈکیت اعظم کہا ان کو انہوں نے جو ہے ایلائز بنایا, جن کے خلاف انہوں نے لندن میں جا کر جو ہے نالش کی اور ان کو جو ہے دہشت گرد تنظیم قرار دیا, ان کے ساتھ انہوں نے الائنس کی. جن کو انہوں نے کہا میں چپڑاسی نہ رکھوں ان کو انہوں نے انٹیریئر منسٹر بنایا. کس اصول کی یہ باتیں کر رہے ہیں, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں اپنی سیکیورٹی, جو کانسٹیٹیونسی پالیٹکس والے ہیں ماشاءاللہ ان کے ساتھ یا جن کے ساتھ بھی ہیں, وہ اپنا کل کا سوچ رہے ہیں, وہ اپنا مستقبل سوچ رہے ہیں. اس کارکردگی کے ساتھ وہ الیکشن میں عوام کو منہ دکھانے لائق نہیں ہے. وہ عوام کے غیظ و غضب سے جو ہے بچنا چاہتے ہیں. وہ صرف گارنٹیز اور ایشورنس چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں اپنے آئندہ کے سیٹ اپ میں ایڈجسٹ کریں گے, ٹکٹیں دیں گے وغیرہ وغیرہ. میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا.
कोई भी खरीदो फरोख्त की लानत लेकर वो अगले इलेक्शन में नहीं जा सकता। या तो वो ये कहे कि मेरा यही बस अंत है लेकिन खोसा और साहब, मैंने एक बात की थोड़ी सी क्लैरिटी आप फरमाइएगा। आई एम श्योर कि कानून आप मुझसे, अमजद साहब से बेहतर समझते हैं, हम तमाम से, तो आप जरा रहनुमाई कीजिएगा। परवेज खटक साहब ने तो कहा है कि वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे अगर कोई इनके साइड के एमएनएज आपको वोट देते हैं तो। देखिए, ये इलेक्शन में वोट हो जाएगा। इलेक्शंस का ये जो अनाउंसमेंट है लीडर ऑफ द हाउस को नो कॉन्फिडेंस हो जाएगी। उसके बाद जो है जो लीडर ऑफ द पार्टी होगा वो एक रेफरेंस भेजेगा, लिख के भेजेगा। वो फिर जो है इलेक्शन कमीशन उस पर जो है बाकायदा एक उसको नोटिस देगी, उसका जो है कार्रवाई होगी बाकायदा। तातरियाक अज़िराक अबुर्दा शुवत मार गुज़ीदा मुर्दा शुवत, उस वक्त तक ये असेंबली भी नहीं रहेगी और ये जो है नया इलेक्शन भी आ जाएगा। तो इस तरह ये नहीं होता है कि वो वोट ही नहीं देने से माने हो जाएगा वो, ये ऐसा नहीं होता। खोसा साहब, आप लायर भी हैं माशाल्लाह, मेरे लिए मोहतरम भी हैं। आप बजाते खुद समझते हैं कि दो चीजों पे जो है वो वोट नहीं दे सकता मेंबर पार्लियामेंट, जो बाउंड है। नहीं, लेकिन अमजद साहब ये जो बात अभी खोसा साहब ने की है वो फाइनेंस बिल पे देखिए कि अगर उनका वोट तो सर हो जाएगा ना, तमाम तर मामले में टाइम लगेगा जो डिस्क्वालिफिकेशन